In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 168. बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो लेसन आई लाइक टू से वन थिंग. कुछ सवालों के जवाबात वक्त देता है और जो जवाब वक्त देता है लाजवाब देता है. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं. जैसा कि वो एक नंबर का फ्रॉडिया निकला, या वो बड़ी फिल्म निकली, या वो बड़ा दिल फेंक निकला, या तुम बड़े बेसब्रे निकले, या ये मौका बड़ा फ़ायदा मंद निकला, या तुम बड़े सख्त दिल निकले. अच्छा, ये मैं एक बात और क्लियर करता चलूँ कि जब हमें किसी शख्स या चीज़ के बारे में कुछ नया पता चलता है जो पहले हमें मालूम नहीं होता या पहले हमें वाज़ेह नहीं होता, और बाद में उस कुछ यानी वक्त के साथ कुछ हमें पता चलता है, तो उस वक्त हम इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं. जैसा कि मैं कहता हूँ कि वो एक नंबर का फ्रॉडिया निकला, यानी मुझे नहीं पता था कि वो शरीफ आदमी है, फ्रॉडिया है, या वो कैसा आदमी है. तो यानी वक्त के साथ साबित हुआ कि वो अच्छा आदमी नहीं था, वो तो फ्रॉडिया था. तो ये उस तरह के सेंटेंसेस हैं. यानी वी यूज दिस स्ट्रक्चर टू रिवील अ क्वालिटी, करेक्टरिस्टिक और आउटकम दैट बिकम्स क्लियर ओवर टाइम. अच्छा, आइए देखते हैं कि इनको हम इंग्लिश में किस तरह कन्वर्ट करेंगे. ये तो खैर आपके इल्म में है कि कोई भी जुमला इंग्लिश की जब हम बोलते हैं तो उसमें सबसे पहले सब्जेक्ट आता है. उसमें सब्जेक्ट कोई भी हो, चाहे आई, वी, यू, ही, शी, इट, दे, जो भी सब्जेक्ट, नेम हो, अली, आसिफ, इमरान. उसके बाद हमने टर्न आउट टू बी. टर्न आउट टू बी का मतलब है निकला. यानी चूंकि अमूमन ये सेंटेंसेस हम पास्ट टेंस के अंदर ही बोलते हैं, तो इसलिए इसके लिए हमने सिंपल पास्ट फिक्स कर दिया कि आप टर्न आउट. अगर कोई चाहे तो फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकता है विल टर्न आउट, या निकलता है टर्न्स आउट. लेकिन यूजली वी स्पीक देम इन सिंपल पास्ट. इनको हम पास्ट टेंस के अंदर बोलते हैं, इसलिए मैंने इसको स्ट्रक्चर में लिख दिया कि सब्जेक्ट के बाद टर्न आउट टू बी. उसके बाद आप जो भी नाउन या एडजेक्टिव यूज़ करना है आप इस्तेमाल कर सकते हैं. जब आप इसकी एग्जांपल्स को स्टडी करेंगे तो आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी. लेकिन मैं एक और बड़ी दिलचस्प बात बता दूं कि एक तो आपको लिसनिंग प्रैक्टिस मिलती है, यानी वीडियो पूरी देखने से आपको काफ़ी सारे नए लफ्ज़ सीखने को मिलते हैं. मेरी कोशिश होगी कि आज के इस वीडियो लेसन में आपको वोकेबलरी के कुछ नए ऐसे वर्ड सिखाओ जो इससे पहले आपने ना सुने होंगे, जो हो सकता है आपने इस्तेमाल ना किए हों. लेकिन अगर आप वीडियो लेसन कंप्लीट देखेंगे तो आपको वोकेबलरी के लिए न्यू वर्ड्स इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे. आइए आप हम इसके एग्जाम्पल को शुरू करते हैं. वो एक नंबर का फजूल निकला. ही टर्न आउट टू बी यूजलेस. ही टर्न आउट टू बी यूजलेस. अच्छा, यूजलेस हम फजूल के लिए इस्तेमाल करते हैं. इसके लिए अगर हम यूं कहते हैं ही टर्न आउट टू बी कंप्लीटली यूजलेस तो भी ठीक है. या यूजलेस की जगह वर्थलेस का भी यूज़ कर सकते हैं, या वर्थलेस की जगह गुड फॉर नथिंग. ही टर्न आउट टू बी गुड फॉर नथिंग. गुड फॉर नथिंग का मतलब ये होता है फजूल शख्स. यार माई फ्रेंड इज़ अ गुड फॉर नथिंग, मेरा दोस्त तो फजूल आदमी है. तो गुड फॉर नथिंग भी यूजलेस के लिए इस्तेमाल होता है. वो एक नंबर का फ्रॉडिया निकला. ही टर्न आउट टू बी अ फ्रॉड. ही टर्न आउट टू बी अ फ्रॉड. उसका मुलाजम बड़ा कामचोर निकला. हिज एम्प्लॉय टर्न आउट टू बी वेरी लेजी. हिज एम्प्लॉय टर्न आउट टू बी वेरी लेजी. अच्छा, लेजी का मतलब कामचोर भी होता है, सुस्त भी होता है. लेकिन अगर आप चाहें तो वर्क शाय, SHY शाय, यानी वर्क शाय भी यूज़ कर सकते हैं. हिज एम्प्लॉय टर्न आउट टू बी वर्क शाय. या वर्क शाय भी नहीं यूज़ करना तो स्लैकर, SLACKER, स्लैकर का मतलब भी कामचोर होता है. उसकी बेगम बड़ी फजूल खर्च निकली. हिज वाइफ टर्न आउट टू बी अ बिग स्पेंडर. बिग स्पेंडर होता है फजूल खर्च. हिज वाइफ टर्न आउट टू बी अ बिग स्पेंडर. या एक्स्ट्रावेगेंट. एक्स्ट्रावेगेंट जो शख्स होता है वो भी फजूल खर्च होता है. वो बड़ा बदकिस्मत निकला. ही टर्न आउट टू बी वेरी अनफॉर्चुनेट. ही टर्न आउट टू बी वेरी अनफॉर्चुनेट. मेरा पार्टनर बड़ा मकार निकला. My partner turned out to be very cunning. My partner turned out to be very cunning. Cunning होता है मकार आदमी. अच्छा, क्लेवर जो होता है ना ये पॉजिटिव चालाक होता है, लेकिन cunning जो होता है ये मकार नेगेटिव लोग होते हैं. वो बड़े बातूनी निकले. They turned out to be very talkative. They turned out to be very talkative. या चैटर बॉक्स भी कहते हैं जो बहुत बातें करता हो. वो बड़ा काबिल एतमाद निकला. He turned out to be very trustworthy. He turned out to be very trusty. यानी वक़्त ने साबित किया कि वो बड़ा काबिल इत्माद शख्स है. वो मेरे अरमानों का कातिल निकला. He turned out to be the destroyer of my dreams.
ڈسٹرائر آف مائی ڈریمس کا مطلب ارمانوں کے، ارمان کہتے ہیں جو خواب ہوتے ہیں، تو ڈسٹرائر یعنی خراب کرنے والا، ان کو ختم کرنے والا. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی دا ڈسٹرائر آف مائی ڈریمس. وہ بڑی کم ظرف نکلی. شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری نیرو مائنڈیڈ. شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری نیرو مائنڈیڈ. تم بڑے ظالم نکلے. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری کرول. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری کرول. میرے ابو بڑے خدا ترس نکلے. مائی فادر ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری گاڈ فیئرنگ. My father turned out to be very God fearing. یہ فیصلہ بڑا درست نکلا. This decision turned out to be very accurate. Accurate ہوتا ہے کریکٹ، درست یا رائٹ. This decision turned out to be very accurate. وہ بڑی جلد باز نکلی. She turned out to be very impatient. She turned out to be very impatient. اچھا اگر آپ چاہیں تو impatient کی جگہ آپ she turned out to be very hasty, rash, ہریٹ، یعنی یہ ہم لفظ یوز کر سکتے ہیں جلد باز کے لیے، یعنی ہیسٹی، ریش یا ہریٹ. لیکن امپیشنٹ بھی بالکل ایگزیکٹ صحیح لفظ ہے. وہ لوگ بڑے مہمان نواز نکلے. دے ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری ہاسپیٹیبل. دے ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری ہاسپیٹیبل. ہاسپیٹیبل ہوتا ہے جو شخص مہمانوں کی خاطر مدارت کرتا ہے، اور یہ ویسے ہم پر لازم ہوتا ہے کہ اگر مہمان آ جائے تو اس کی ہم خدمت خاطر کریں. تو بہرحال دے ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری ہاسپیٹیبل. مین شوڈ بی ہاسپیٹیبل. انسان کو مہمان نواز ہونا چاہیے. تم بڑے خود غرض نکلے. یو ٹرن آؤٹ ٹو بی سیلفش. یو ٹرن آؤٹ ٹو بی سیلفش. سیلفش ہوتا ہے جو خود غرض آدمی ہوتا ہے. وہ لوگ بڑے دھوکے باز نکلے. دے ٹرن آؤٹ ٹو بی فراڈس. دے ٹرن آؤٹ ٹو بی فراڈس. اچھا فراڈس کی جگہ چیٹ کا لفظ بھی لگا سکتے ہیں. دے ٹرن آؤٹ ٹو بی چیٹ. تو یعنی دھوکے باز ہوتا ہے یہ فراڈ یا چیٹ ہوتا ہے. وہ بڑا بدتمیز نکلا. He turned out to be rude. He turned out to be rude. تم بڑے سخت دل نکلے. اچھا کچھ لوگ نا بڑے وہ سخت دل ہوتے ہیں. You turned out to be cold hearted. You turned out to be cold hearted. اچھا cold hearted کی جگہ stone hearted کا لفظ بھی میں نے کہیں پڑھا تھا. تو یہ بھی ہوتا ہے سخت دل. stone hearted یا cold hearted، سخت دل. یہ خبر بڑی حیران کو نکلی. This news turned out to be surprising. This news turned out to be surprising. یہ موقع بڑا فائدہ مند نکلا. This opportunity turned out to be beneficial. Opportunity کہتے ہیں موقع کو، beneficial کہتے ہیں فائدہ مند کو. تو this opportunity turned out to be beneficial. وہ بڑا ڈرامے باز نکلا. He turned out to be a drama king. He turned out to be a drama king. اچھا ڈراما کنگ ہوتا ہے جو ڈرامے باز، فضول ڈرامے کرتا ہے، جو الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے. وہ بڑی فلم نکلی. اکثر یہ ہمارے یہاں یہ سینٹینس بولا جاتا ہے، یار جو بندہ ہوتا نہیں ہے لیکن وہ ایسی باتیں کر رہا ہوتا ہے. تو شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اوور ڈرامیٹک. ڈرامیٹک کہتے ہیں جو فلمی قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اوور ڈرامیٹک. اوور ڈرامیٹک کا مطلب فلم ہوتا ہے. یہاں پر اس میں ہم نے سینٹینس میں لیا ہوا ہے. تو شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اوور ڈرامیٹک. وہ بڑا ڈرپوک نکلا. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اے اسکیڈی کیٹ. اچھا اسکیڈی کیٹ کہتے ہیں ڈرپوک کے لیے. ویسے تو کورڈ بھی ہوتا ہے لفظ، یہ چونکہ نیا لفظ تھا. اسکیڈی کیٹ آپ کے لیے اچھا لفظ ہوگا تو آپ اس کو ذہن میں رکھیں. تو ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اے اسکیڈی کیٹ. وہ بڑا جذباتی نکلا. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری ایموشنل. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری ایموشنل. اچھا ایموشنل جذباتی، ایک سینٹیمنٹل. سینٹیمنٹل کا مطلب بھی جذباتی ہوتا ہے، ایموشنل کا مطلب بھی جذباتی ہوتا ہے. وہ بڑا دل پھینک نکلا. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اے ہوپ لیس رومانٹک. ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اے ہوپ لیس رومانٹک. اچھا رومانٹک، ہوپ لیس رومانٹک ہوتا ہے دل پھینک یا امپلسو لور یا رومانٹک فول، یعنی ان میں سے آپ کوئی بھی لفظ یوز کر سکتے ہیں. تم بڑے بے صبرے نکلے. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری امپیشنٹ. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری امپیشنٹ. وہ بڑی تیز تراز نکلی. شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری شارپ ٹنگڈ. اچھا تیز تراز کے لیے شارپ ٹنگ کا لفظ بھی ٹھیک ہے. ایک لفظ ہوتا ہے شریوڈ، SHREWD. شریوڈ کا مطلب بھی تیز تراز ہوتا ہے. یہ شارپ وٹڈ. شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری شارپ وٹڈ. شارپ وٹڈ بھی کہتے ہیں تیز تراز کو. یا کوئک تھنکر. شی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی کوئک تھنکر. تو کوئک تھنکر، شارپ وٹڈ یا شریوڈ یا شارپ ٹنگڈ، یعنی آپ کوئی بھی لفظ یوز کر لیجیے. تم بڑے چڑچڑے نکلے. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری کرینکی. کرینکی ہوتا ہے جو چڑچڑا سا ہوتا ہے. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری کرینکی. تم بڑے چڑچڑے نکلے. یو ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی ویری کرینکی.
You turned out to be very cranky. Cranky کہتے ہیں جو چڑچڑا آدمی ہوتا ہے جی. وہ بڑی بد مزاج نکلی. She turned out to be very unpleasant. She turned out to be very unpleasant. Unpleasant ہوتا ہے جو بد مزاج قسم کے لوگ ہوتے ہیں. وہ بڑی محبت کرنے والی نکلی. She turned out to be very loving. She turned out to be very loving. وہ بڑی عقل مند نکلی. She turned out to be very intelligent. She turned out to be very intelligent. تم بڑے ذمہ دار نکلے بھائی. You turned out to be very responsible. You turned out to be very responsible. وہ بڑا کھلے دل والا نکلا. کھلے دل والا جو ہوتا ہے compassionate. ویسے تو open hearted بھی کہتے ہیں یا compassionate. He turned out to be very compassionate. He turned out to be very compassionate. Compassionate ہوتا ہے. He turned out to be very generous hearted. Generous hearted کبھی ہوتا ہے. Big hearted بھی ہوتا ہے کھلے دل والا. Big hearted یا generous hearted یا compassionate. He turned out to be very compassionate. وہ بڑا وفادار نکلا. He turned out to be very loyal. He turned out to be very loyal. So you must have noted that in all these sentences ہم نے subject کے بعد turned out to be کے بعد noun یا adjective استعمال کیا اور اس طرح یہ جملے بنا لیے. اس میں I hope کہ you must have improved your vocabulary. I think that's enough for today. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.